बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और आज मैं आपको बहुत ही मज़ेदार से क्रीमी बीफ कोफ्ता की रेसिपी बनाना बताऊंगी। ये कोफ्ते बहुत ही जूसी और बहुत ज़्यादा मज़े के बनकर तैयार होते हैं। तो इस रेसिपी को आप लोगों ने बिल्कुल भी स्किप नहीं करना, वीडियो को आपने एंड तक देखना है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली वाले के साथ शेयर कर दें। और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आइंदा आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। कोफ्ते बनाने के लिए यहाँ पर मैं आपको चंद टिप्स दूंगी जिनको आप फॉलो करेंगे तो आपके कोफ्ते कभी भी नहीं टूटेंगे और बहुत ज़्यादा ये जूसी बनकर तैयार होंगे। यहाँ पर मैंने 1 किलो से थोड़ा सा ज़्यादा बीफ का कीमा लिया है और इसी के साथ मैंने इसमें चर्बी भी शामिल की है। मैंने रात को कीमे को फ्रीज़र में से निकाल कर इस तरह से छन्नी में रख लिया था ताकि इसमें से सारा पानी निकल जाए। कीमे में बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए। ओवरनाइट के लिए मैंने इसको फ्रिज में रख लिया था और कोफ्ते बनाने से 1 या 2 घंटे पहले आपने इसको निकाल कर रूम टेम्परेचर पर ले आना है। कीमा बिल्कुल ड्राई होना चाहिए और इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पर चॉपर को भी मैंने बिल्कुल ड्राई कर लिया है, इसमें भी पानी नहीं है। कीमा ज़्यादा है तो यहाँ पर मैं आधा कीमा पहले चॉपर में डालूंगी और आधे को मैं बाद में डालकर इसको चॉप करूंगी। तो आधा कीमा मैंने चॉपर में डाल लिया है। इसी के साथ मैं इसमें 2 खाने के चम्मच भर के अदरक लहसुन का पेस्ट डाल लूँगी। 2 हरी मिर्ची मैं इसमें डाल लूँगी, आधा कप हरा धनिया और 2 दरमियाने साइज़ के प्याज हैं जिनको मैंने बीच में से काट लिया है। यहाँ पर मैंने मिस्टेक ये की थी कि प्याज को मैंने बीच में से काट कर इसमें शामिल कर लिया था और जिसकी वजह से चॉपर बहुत मुश्किल से इसको चॉप किया था। तो आपने या तो प्याज को बहुत बारीक चॉप कर लेना है या प्याज, हरा धनिया और हरी मिर्च को पहले चॉप करके बाद में इसमें कीमा शामिल कर लेना है। जब चॉपर में ये अच्छे से चॉप हो जाए तो इसके बाद मैं इसमें 2 खाने के चम्मच मक्खन डालूंगी। मक्खन आपने इसमें ज़रूर डालना है, इससे कोफ्तों का फ्लेवर बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा। नमक आधा खाने के चम्मच, भुना कुटा ज़ीरा 1 खाने के चम्मच, दड़ा मिर्च 1 चाय का चम्मच, भुना कुटा धनिया आधा खाने के चम्मच और लास्ट में मैं इसमें 2 से 3 खाने के चम्मच क्रीम डाल लूँगी। इसको भी आपने इसमें ज़रूर शामिल करना है। इन तमाम चीज़ों को डाल लेने के बाद दोबारा से मैं इसको चॉपर में अच्छे से चॉप कर लूँगी और इसका पेस्ट बनाकर तैयार कर लेना है। यहाँ पर मैं इसको थोड़ा सा मिक्स कर लूँगी ताकि चॉपर में आसानी से ये चॉप्ड हो जाए। इसके अलावा चपली कबाब और सीख कबाब की डिटेल्ड रेसिपी भी मेरे चैनल पर मौजूद है और मज़ीद रेसिपीज़ देखने के लिए आप मेरे चैनल लिटिल फूडीज़ पर भी विज़िट कर सकते हैं। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल के आइकन को क्लिक कर दें ताकि आइंदा आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको मिल सके। कीमे को मसालों के साथ मैंने अच्छे से चॉप्ड कर लिया है और बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही क्रीमी सा टेक्सचर इसका बनकर तैयार हो चुका है। तो इसको मैं एक प्लेट में निकाल लूँगी। चॉपर में मैंने थोड़ा सा कीमा छोड़ दिया है और जो बाकी का बचा हुआ कीमा है वो मैं इसके साथ डालकर इसको एक दफ़ा अच्छे से चॉप्ड कर लूँगी ताकि इसमें मसालों का अच्छा सा फ्लेवर आ जाए। मिक्स कर लेने के बाद यहाँ पर मैं इसमें 2 से 3 ब्रेड के स्लाइस डाल लूँगी। ब्रेड को मैंने तोड़कर इस तरह से छोटे पीसेस में कर लिया है, वो भी मैं इसमें डाल लूँगी। ब्रेड डालने से कीमे में जितनी भी नमी होगी वो सारा एब्ज़ॉर्ब कर लेगी और हमारे जो कोफ्ते हैं वो बिल्कुल भी टूटेंगे नहीं। तो यहाँ पर मैंने 2 से 3 ब्रेड इसमें डाल लिए हैं। यहाँ पर मैंने कीमे का सेकंड बैच भी बनाकर तैयार कर लिया है और आपको मैं यहाँ पर दिखा देती हूँ। ये भी बहुत ही सॉफ्ट और स्मूथ सा बनकर तैयार हो चुका है। इसको भी मैं एक प्लेट में निकाल लूँगी। कीमे की मिक्सिंग के लिए यहाँ पर मैंने एक बड़ा बॉल लिया है और कीमा मैं इसमें डालकर इसको मिक्स कर लूँगी। यहाँ पर मैं इसको 5 से 7 मिनट तक इसको अच्छे से मिक्स करूँगी ताकि जितने भी मसाले हैं वो आपस में अच्छे से मिक्स हो जाए। इसके बाद मैं इससे कोफ्ते बनाकर तैयार कर लूँगी। तो इसके लिए यहाँ पर मैंने 2 खाने के चम्मच ऑयल लिया है जिससे मैं हाथों को ग्रीस कर लूँगी और इससे कोफ्ते बनाकर तैयार करूँगी। कोफ्तों का साइज़ आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक रख लीजिएगा। यहाँ पर मैंने ना ही कोफ्ते बहुत ज़्यादा छोटे लिए हैं और ना ही बहुत ज़्यादा बड़े। आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक कोफ्ते बना लीजिएगा। यहाँ पर मैंने एक कोफ्ता बना लिया है। इसी तरह से मैं आपको एक और भी बनाकर दिखा देती हूँ। कोफ्ते को आपने इस तरह से हथेली में बहुत अच्छे से घुमा लेना है और इसमें बिल्कुल भी क्रैक्स नहीं होने चाहिए। अगर आपको थोड़े बहुत इसमें क्रैक्स नज़र आए तो आपने दोबारा से इसको अच्छे से घुमाकर इसका बॉल टाइप सा बना लेना है। यहाँ पर मैंने कुछ कोफ्ते बनाकर तैयार कर लिए हैं। इसी तरह से मैं बाकी के कोफ्ते भी बनाकर तैयार कर लूँगी।
यहाँ پر میں نے تمام کوفتے بنا کر تیار کر لیے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے اس کو فریز کر لینا ہے اور کسی بھی زپ لاک بیگ میں رکھ کر اس کو آسانی سے 2 سے 3 مہینے کے لیے فریزر میں فریز کر سکتے ہیں، اور جب چاہیں آپ اس کو نکال کر بنا سکتے ہیں۔ تو یہاں پر میں نے کوفتوں کو فرائی ہونے کے لیے رکھ دیا ہے۔ یہاں پر مجھ سے ویڈیو تھوڑی سی سکپ ہو گئی ہے۔ یہاں پر میں نے فرائنگ پین میں آئل کو میڈیم فلیم پر گرم کر لیا تھا۔ جب آئل اچھے سے گرم ہو جائے تو میں نے اس میں کوفتے شامل کیے ہیں۔ فلیم آپ نے بہت زیادہ ہائی نہیں رکھنا، میڈیم فلیم پر آپ نے اس کو پکانا ہے، اور 2 سے 3 منٹ تک آپ نے اس کو بالکل بھی نہیں چھیڑنا۔ اس کے بعد آپ نے فرائنگ پین کو اس طرح سے تھوڑا سا ہلا لینا ہے تاکہ کوفتے اپنی جگہ سے تھوڑے سے ہل لیں۔ اس کے بعد آپ نے اس کو چمچ کی مدد سے اس کی سائڈز کو پلٹ لینا ہے اور اس کے اوپر اس طرح سے لائٹ گولڈن کلر آنے تک اس کو پکا لینا ہے۔ یہاں پر کوفتوں کے اوپر کلر آ چکا ہے، میں اس کو نکال لوں گی۔ کوفتوں کو میں نے 3 سے 4 منٹ تک پکایا ہے۔ یہ کوفتے بھی پوری طرح سے پکے نہیں ہیں، اس میں بھی تھوڑی سی کسر باقی ہے۔ باقی کو میں اس کو گریوی میں بنا کر تیار کروں گی۔ اگر آپ اس کو فل پکانا چاہتے ہیں تو آپ نے اس کو 5 سے 6 منٹ تک اس کو پکا لینا ہے۔ تو یہاں پر ہمارے کوفتے بن کر تیار ہو چکے ہیں، اس کو میں ایک پلیٹ میں نکال لوں گی۔ تمام کوفتوں کو میں نے بنا کر تیار کر لیا ہے، اور ایک کوفتہ میں آپ کو توڑ کر بھی دکھا دیتی ہوں۔ اندر سے یہ بہت جوسی اور بہت ہی سافٹ سے یہ بن کر تیار ہوئے ہیں۔ تو اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل کے آئیکن کو کلک کر دیں تاکہ آئندہ آنے والی ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشنز آپ کو مل سکے۔ کوفتے کو فرائی کر لینے کے بعد میں نے اس کو فریزر میں رکھ لیا تھا، اور نیکسٹ ڈے میں نے اس کی وائٹ کڑھائی بنا کر تیار کی تھی۔ آپ بھی ایک دن پہلے اس کو بنا کر تیار کر سکتے ہیں۔ پتیلی میں نے آدھا کپ گھی ڈال کر گرم کر لیا۔ جب گھی گرم ہو جائے تو اس میں 2 درمیانے سائز کے پیاز ڈالے ہیں۔ پیاز کو میں تھوڑا سا مکس کر لوں گی، اس کا کلر چینج نہیں کرنا، پیاز کو ہلکا سافٹ ہونے تک اس کو پکا لینا ہے۔ ہری الائچی 4 سے 5 عدد اور 10 سے 15 میں اس میں بادام ڈال لوں گی۔ آپ اس میں کاجو کا استعمال بھی کر سکتے ہیں۔ یہاں پر میں نے بادام کا چھلکا ہٹا دیا تھا۔ پیاز کو میں ہلکا سافٹ ہونے تک پکا لوں گی۔ جب اس طرح سے پیاز تھوڑے سے سافٹ ہو جائے تو اس کو میں ایک باؤل میں نکال لوں گی۔ پیاز کو میں جوسر میں ڈال لوں گی، اور اسی کے ساتھ میں نے 1/4 کپ اس میں پانی ڈال کر اس کا پیسٹ بنا لینا ہے۔ اس کے بعد اسی آئل میں کچھ کھڑے مسالے ڈالوں گی۔ بڑی الائچی 1 عدد، دار چینی کے سٹکس 2 عدد، لونگ 4 سے 5 عدد اور تیز پتہ 2 عدد۔ ان تمام مسالوں کو میں آئل میں 1 آدھ منٹ تک پکا لوں گی۔ ادرک اور لہسن کا پیسٹ 2 کھانے کے چمچ، اس کو ڈالنے کے بعد میں اس کو اچھے سے مکس کر لوں گی اور اس کی اچھی سی بھنائی کر لوں گی۔ یہاں پر اس کا کلر بالکل بھی چینج نہیں کرنا، ہلکی خوشبو آنے تک میں اس کو پکا لوں گی۔ جب ادرک اور لہسن کی خوشبو آنے لگے تو اس میں پیاز اور بادام کا جو پیسٹ ہم لوگوں نے بنا کر تیار کیا تھا وہ میں اس میں ڈال لوں گی۔ اس کو مکس کر لینا ہے اور اس کی اچھی سی بھنائی کر لینی ہے۔ یہاں پر میں اس کو 3 سے 4 منٹ تک پکاؤں گی جب تک کہ پیاز میں سے تیل الگ نہ ہو جائے۔ اس کے بعد میں اس میں سپائسز ڈال لوں گی۔ نمک آدھا کھانے کے چمچ آپ اپنے ٹیسٹ کے مطابق ڈال لیجیے گا۔ بھنا کوٹا زیرہ آدھا کھانے کے چمچ، کالی مرچ آدھا چائے کا چمچ، سفید مرچ 1 چائے کا چمچ اور گرم مسالہ 1 چائے کا چمچ۔ مسالے ڈال لینے کے بعد میں اس کو دوبارہ سے اچھے سے مکس کر لوں گی اور اس کو میں 1 آدھ منٹ تک پکا لوں گی۔ اس کے بعد یہاں پر میں اس میں دہی ڈال لوں گی۔ یہاں پر میں نے آدھا کپ دہی میں نے اس میں شامل کر لیا ہے۔ اس کو میں مکس کر لوں گی، اور مکس کر لینے کے بعد میں اس کو کور کر کے 2 سے 3 منٹ کے لیے پکا لوں گی تاکہ جو دہی کا کچا پن ہے وہ ختم ہو جائے اور اس میں مسالوں کا اچھا سا فلیور آ جائے۔ دہی کو میں نے یہاں پر 2 سے 3 منٹ کے لیے پکا لیا ہے۔ اس کو میں دوبارہ سے تھوڑا سا مکس کر لوں گی اور اس کا جو پانی ہے اس کو ڈرائی کر لینا ہے۔ اور جو میں نے کوفتے بنا کر تیار کیے تھے وہ بھی میں نے اس میں ڈال لیے ہیں۔ اس کو میں 4 سے 5 منٹ تک پکا لوں گی تاکہ گریوی کا اچھا سا فلیور اس میں آ جائے۔ تو یہاں پر میں نے اس کی اچھی سی بھنائی کر لینی ہے۔ اس کے بعد یہاں پر میں نے آدھا کپ کریم لیا ہے، وہ بھی میں اس میں شامل کر لوں گی اور اس کو مکس کر کے 2 سے 3 منٹ تک کور کر کے پکا لوں گی تاکہ اس کا جو تیل ہے وہ الگ ہو جائے۔ 2 سے 3 منٹ تک میں نے اس کو پکا لیا ہے۔ یہاں پر اس کا تیل بھی الگ ہو چکا ہے۔ اس کو میں دوبارہ سے تھوڑا سا مکس کر لوں گی۔ اس کے بعد میں اس میں 1 کپ پانی ڈال لوں گی اور دوبارہ سے اس کو مکس کر کے میڈیم فلیم پر 1 سے 2 بوائل آنے تک میں اس کو پکا لوں گی۔ اسی کے ساتھ یہاں پر میں نے اس میں 2 ہری مرچی بھی شامل کی تھی، ویڈیو میں وہ مجھ سے تھوڑا سا سکپ ہو چکا ہے۔ میڈیم لو فلیم پر میں اس کو کور کر کے 4 سے 5 منٹ تک پکا لوں گی۔
یہاں پر اس کو 4 سے 5 منٹ ہو چکے ہیں اور ہمارا بہت ہی مزیدار سے وائٹ بیف کوفتہ کی ریسپی بالکل بن کر تیار ہو چکی ہے۔ آئی ہوپ آپ کو آج کی میری یہ ویڈیو بھی اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اپنے فرینڈس اور فیملی والوں کے ساتھ شیئر کر دیں، اور اگر چینل پر نئے تھے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آئندہ آنے والی ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ مل سکے۔ ڈھیر ساری دعاؤں میں مجھے اور میری فیملی والوں کو یاد رکھیے گا۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔